बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अब यूथियों की तरह जो पटवारी हैं वो भी गुमराही के रास्ते में चल पड़े हैं। यानी कि अगर अब आपको नून लीग के जलसों में जाना है तो आपको जन्नत का टिकट मिलेगा। जी हां, मैं गलत नहीं कह रहा हूं, सर्टिफिकेट मिलेगा। सिर्फ बोलने की हद तक नहीं मिलेगा, सर्टिफिकेट होगा। और यकीनन आप नवाज शरीफ के जलसे में जाएंगे तो उसमें सैन भी नवाज शरीफ की होंगे, ठीक है। तो वो सर्टिफिकेट होगा कि भाई आप सीधे जन्नत में जाएंगे। ये किसी आम शख्स ने नहीं कहा, ये मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा ने एक बहुत बड़े अपने प्रोग्राम में मीटिंग में कहा है। बहुत सारे कारकुन में बैठे हुए थे और इससे पहले अक्सर हम पीटीआई वालों से सुनते थे, यूथियों से सुनते थे। अच्छा, ये जो नून लीग के रहनुमा का बयान है वो पीटीआई वालों से कहीं ज्यादा सख्त है। ये दोनों मैं आप लोगों के सामने रखूंगा, पीटीआई वालों का भी और इस खासकर इस नून लीग का जो एक सीनियर रहनुमा है असद रहमान, चौधरी असद रहमान, इसका भी वीडियो बयान रखूंगा। लेकिन इससे पहले मैं एक बात और कर लूं कि ऐसे बयान आप जब पटवारियों यूथियों से हम सुनते थे, यानी कि पीटीआई के जो सोशल मीडिया है या उनके जो रहनुमा हैं या इवन इमरान खान खुद ऐसे गलत बयान देता था, गुस्ताखाना अल्फाज इस्तेमाल करता था, तो कुफरी अल्फाज होते थे, उसके बयानात भी होते थे, तो बार बार उसकी निशानदेही की जाती थी कि आप गलत जा रहे हैं। अब पटवारियों की तरह ऐसा आना शुरू हो गया तो तरीके लबैक वाले बहुत ज्यादा यानी कि परेशान होते हैं। और परेशान होना चाहिए कि यार एक आदमी सामने गुमराही फैला रहा है, कुरान मजीद का गलत तर्जमा तफसीर बयान कर रहा है, लोगों को गुमराह कर रहा है, अहादीस शरीफ का गलत मतलब निकाल के बता रहा है, तो परेशान तो होते हैं। लेकिन अब परेशान नहीं होना चाहिए तरीके लबैक वालों को, बल्कि खुशी मनानी चाहिए। ऐसे बयानात अगर आपके सामने हैं किसी पटवारी के या यूथियों को, तो आपको खुशी मनाना चाहिए। वो कैसे, वो आगे जाके मैं आप लोगों के सामने इसकी वजाहत करूंगा। लेकिन पहले सुनो कि उस चौधरी असद रहमान है वो किस तरह जन्नत के टिकट तकसीम कर रहा है, ये सुनो, फिर आगे जाके बात करते हैं। बहुत मुश्किल वक्त आ गया तो कुछ लोग फिर ऐसे इकट्ठे हो गए जैसे इकट्ठे हो गए। तो मैंने उन्हें कहा, मैं वो सारी तफसील में नहीं जाना चाहता, मैंने कहा जी अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि यहाँ जितने लोग इकट्ठे हैं, वो नवाज शरीफ के साथ मीटिंग थी लाहौर में, जब वो नवाज शरीफ साहब बड़े मुश्किल में थे, तो मैंने कहा जी अल्लाह ताला ने फरिश्तों को कहा है कि जो जो यहाँ पर जो बैठे हैं इन सब के नाम लिख दो, ये बगैर हिसाब के जन्नत में जाएंगे। अब जितने आप आ गए वो तो जन्नत पे जाएंगे, लेकिन मैं जन्नत का वो ये देते हैं ना, आले रसूल ये देते हैं ना सर्टिफिकेट की, ये जन्नती है। तो मैं आपको सर्टिफिकेट देता हूँ कि जो यहाँ आ गए हैं वो तो जाएंगे ही, जो लाहौर जाएंगे किस मार्च को, वो भी इंशाल्लाह सीधे जन्नत में जाएंगे। हमारी पार्टी में बहुत मुश्किल वक्त था, अल्लाह माफ करे। नाज़रीन, ये कहता है कि जब नवाज शरीफ के ऊपर मुश्किल वक्त था और नवाज शरीफ के साथ कोई नहीं था, तो उस वक्त जो नवाज शरीफ के साथ खड़े थे, बैठे थे, तो अल्लाह की जात ने फरिश्तों को कहा है कि इनके नाम लिख लो, ये सीधे जन्नती हैं। अब आप जो मेरे सामने जो लोग बैठे हैं वो तो जन्नती हैं ही हैं। जो 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए जाएंगे उनकी भी गारंटी है, उनको भी सर्टिफिकेट मिलेगा कि वो जन्नती हैं। सबसे पहले तो बात करते हैं कि जो इनके सामने बैठे हुए थे मुर्दा किस्म के लोग, बेजमीर किस्म के लोग थे, जो ऐसी तकरीरों में बैठ के बातें सुनते हैं। अच्छा चलो, बातें तो बहुत सारे लोग ऐसी जगह में जवाब नहीं दे सकते, उनकी हिम्मत और जुर्रत नहीं होती है, लेकिन फिर बाद में उसका दफा भी करते हैं कि नहीं उसका ये मतलब नहीं था, ये मतलब था, उसने ऐसे नहीं बोलना चाहा, उसने ऐसे नहीं बोला, ऐसे बोला, यानी उल्टा उसका दफा करते हैं। अब नाज़रीन, इसने क्या कहा है कि भाई अगर आप नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए जाएंगे, नवाज शरीफ के जलसों में जाएंगे, तो आपको जन्नत की बिशारत है। इसने तो हद ही क्रॉस कर दी। इससे पहले इमरान खान का जब जमान पार्क के सामने एक कंजरखाना लगा हुआ था, तो उसमें इब्रारुल हक ने, अच्छा देखने वाली बात यह है कि कोई एक आम सीधा सादा जहल किस्म का, जिसको कुछ इल्म नहीं है, दीनी दुनियावी कोई इल्म नहीं है, वो किसी की मोहब्बत में हदूद क्रॉस कर जाता है, तो इस बात की तो समझ आती है। लेकिन सीनियर रहनुमाओं की मैं बात कर रहा हूं, मैं आम कारकुनों की बात नहीं कर रहा हूं। इब्रारुल हक साहब वो क्या कहते हैं कि जमान पार्क में अगर आप आएंगे तो आपको डबल इबादत का सवाब है। एक तो इमरान खान की रखवाली के लिए आपको ये भी इबादत है, और दूसरा रमजान शरीफ की भी इबादत है। अच्छा, इबादत से तो एक बात समझ आ गई कि कई लोग हैं, अल्लाह माफ करे, कि वो इबादत करते हैं लेकिन उनकी शायद बातें कबूल नहीं होगी। छोटे से गुनाहगार आदमी छोटी सी भी अच्छा काम करता है, अल्लाह की जात उसकी बख्शिश कर देगा, ये तो हकीकत है। लेकिन इस मौसूफ ने तो कहा है कि गारंटी है कि आप सीधे जन्नत में जाएंगे।
صرف نواز شریف کا استقبال کر لیں اور اس کے جلسے میں چلے جائیں۔ اب ناظرین، اس طرح کے جو بیانات تھے، اس طرح کا جو الزام تھے، وہ صرف پی ٹی آئی کے اوپر لگتے تھے، عمران خان کے اوپر لگتے تھے، الزام نہیں تھے، حقیقت تھے۔ تحریک لبیک والوں نے اپنا خوب کردار ادا کیا، ہر موڑ پہ ہر بیان جو عمران خان کا ہوتا تھا، جو ان کی جوتیوں کو ہوتا تھا، غیر شرعی بیان جتنے بھی تھے، تو ان کی دلیل کے ساتھ سوشل میڈیا کے اوپر تحریک لبیک والوں نے بالکل یعنی واضح ان کے سامنے وضاحتیں کی تھی اور ان کو کہا تھا جوتیوں کو کہ خدارا آپ بچو اپنے لیڈران سے، یہ تو گمراہ لوگ ہیں، آپ کو غلط راستے پہ لے کے جا رہے ہیں۔ لیکن انہوں نے ایک بات بھی نہیں سنی، ان کا یعنی کہ ان کو شٹ اپ کال دینے کی بجائے اپنے لیڈران کے ان کے بیانات کے اوپر بجائے اس کے الٹا ان کو یعنی کہ وہ ان کا دفاع کرتے تھے۔ اب پٹواری اس لائن پہ آ گئے ہیں تو پٹواریوں کو بھی بار بار تحریک لبیک والے یہی ثبوتوں کے ساتھ، جیسا کہ ابھی میں ایک ویڈیو بنا رہا ہوں کہ بھئی یہ ایک غلط بیان ہے، بتا رہے ہیں، لیکن یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ ایسے بیانات سن کے ایک سچے مسلمان کو تو دکھ ہی ہوتا ہے، لیکن تحریک لبیک والوں کو خوشی منانی چاہیے۔ وہ کیوں خوشی منانی چاہیے؟ حالانکہ خوشی بنتی نہیں ہے ایسا اگر کوئی آدمی غلط بیان کر رہا ہے، غلط بیانی کر رہا ہے، دین کا مذاق اڑا رہا ہے، تو اس پہ خوش تو نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ خوش ہونا چاہیے؟ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کے سامنے تب تحریک لبیک والوں کو خوش نہیں ہونا چاہیے تھا، تب ان کو یعنی کہ برا لگنا چاہیے تھا کہ اگر ایک آدمی غلط کام کر رہا ہے، غلط بیان دے رہا ہے، غلط اسلام کی تشریح کر رہا ہے اور آپ کو معلوم ہے اور آپ کا اس کے پاس اتنے یعنی کہ سورسز ہیں کہ آپ اس کو جا کے بتا سکتے ہیں، ذرائع ہیں آپ کے پاس، آپ کی پہنچ ہے اس تک، آپ اس کو بتا سکتے ہیں، لیکن آپ بتاتے نہیں ہیں اور شاید آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یار چلو یہ تو گناہ کر رہے ہیں، یہی جہنم میں جائیں گے۔ تو تحریک لبیک والوں نے 4 سال عمران خان اور جوتیوں کو بتایا ہے ثبوتوں اور دلیلوں کے ساتھ کہ خدارا آپ غلط راستے پہ جا رہے ہیں، غلط ٹریک پہ جا رہے ہیں، لیکن انہوں نے نہیں مانی۔ اب پٹواری بھی نہیں مان رہے، تو خوش کیوں ہونا چاہیے؟ خوش اس لیے ہونا چاہیے کہ اسی گمراہی کی وجہ سے، انہی گستاخوں کو سپورٹ کرنے کی وجہ سے، اسی گستاخ عمران خان کا دفاع کرنے کی وجہ سے آج جوتیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، عمران خان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ سب پارٹی رہنما جو کنٹینر میں اوپر کھڑے ہو کے اپنے لیڈر کے لیے قوم کو بیوقوف بناتے تھے، آج وہ سب چھوڑ کے چلے گئے ہیں۔ تو یقیناً میں ایمان کی حد تک کہتا ہوں کہ اگر اس کمپٹیشن میں یہ بھی آ گئی ہے اپنا نون لیگ، تو اس کا بھی عمران خان سے برا حشر ہوگا۔ اس سے پہلے رانا ثناءاللہ نے بھی ایک بیان دیا تھا، لیکن رانا ثناءاللہ کا میں نے ذاتی بیان بھی سنا تھا۔ اس نے ایک پیر صاحب ہیں اس کے پاس جا کے اس نے اپنا غلطی مانی تھی اور توبہ کی تھی، وہ خود میں نے ویڈیو سنی تھی۔ لیکن نون لیگ میں بھی ایسی بہت سارے رہنما ہیں کہ جو غلط بیان دیتے ہیں، اور مجھے ہمیں حیرانگی اس چیز کی ہوتی ہے کہ عوام سمجھتی کیوں نہیں ہے۔ نون لیگ ہو یا پی ٹی آئی ہو یا دوسری سیاسی جماعتیں ہوں، خاص کر نون لیگ اور پی ٹی آئی، یہ ہمیشہ اسلامک ٹچ دیتی ہیں۔ اسلامک ٹچ دینے کا ان کا مقصد کیا ہے؟ کیا مطلب کیا بنتا ہے اسلامی ٹچ دینے کا؟ اس لیے کہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ زیادہ تر کے 100% وہ مذہبی لوگ ہیں، مذہب پسند کرتے ہیں، اس لیے وہ اسلامک ٹچ دیتے ہیں۔ اور آگے جو ہماری قوم ہے ماشاءاللہ وہ مذہبی تو بنتی ہے، یعنی کہ نعوذ باللہ اللہ کی ذات کو وہ دھوکہ دے رہے ہیں کہ ان کو معلوم ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم عمران خان کا ساتھ دیں گے کہ وہ ریاست مدینہ بنائے گا، دباغ آپ استعمال نہیں کر سکتے کہ وہ ریاست مدینہ بنائے گا۔ آپ اس شخص کی باتوں میں چلے جائیں گے کہ نواز شریف کے بھائی ہم تو چلے جاتے ہیں کہ ہم کو کچھ بھی نہیں ملے گا تو کم از کم ثواب تو ملے گا، جنت تو ملے گی، ٹھیک ہے، مذہبی بنتے ہیں، لیکن آپ اپنا دماغ استعمال نہیں کرتے کہ جو حقیقی معنوں میں پاکستان میں مذہبی جماعتیں ہیں جو رات میں صحیح معنوں میں کام کر رہی ہیں، آپ ان کی طرف نہیں جاتے، الٹا ان کے اوپر تنقید کرتے ہو جو حق کی بات کرتے ہیں۔ اور جو لوگ آپ کو گمراہ کر رہے ہیں، آپ کے نسلوں کو تباہ کر رہے ہیں، آپ کی دنیا تو دنیا آخرت بھی برباد کر رہے ہیں، لیکن آپ پھر بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ساتھ تو ساتھ آپ الٹا ان کا دفاع کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہم یہی دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہدایت کرے۔ اگر آپ کی قسمت میں اللہ تعالیٰ نے ہدایت نہیں لکھی ہے تو آپ لوگوں کا انجام ہمارے آنکھوں کے سامنے ہو، جس طرح جوتیوں کا ہوا ہے، اور نون لیگ والوں کا بھی انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔